वेलकम टू माय डियर फ्रेंड्स। आज का हमारा टॉपिक है टीम वर्क। बच्चे रेलगाड़ी का खेल खेलते हैं। सारे बच्चे एक दूसरे के कांधे पर हाथ रखकर लाइन लगा देते हैं। जो बच्चा आगे चलता है उसे इंजन कहते हैं। पीछे वाले बच्चे डिब्बे कहलाते हैं। रेलगाड़ी का ये खेल बच्चों में टीम स्पिरिट को डेवलप करता है। टीम वर्क का जज्बा हमें इंसानों के अलावा जानवरों में भी देखने को मिलता है। अब चींटियों को ही देख लीजिए, एक साथ लाइन बनाकर एक डिसिप्लिन के साथ अपनी मंजिल की तरफ चलती चली जाती हैं। उनके आगे उनकी रानी चींटी या टीम लीडर होती है। अगर टीम लीडर किसी वजह से रुक जाती है तो सारी चींटियां रुक जाती हैं। चींटियों की बात निकली है तो मैं यहां पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाकया बयान करता चलूं, जिसका जिक्र कुरान करीम के अंदर मौजूद है। जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का काफिला एक जगह से गुजरता है तो एक रानी या कप्तान चींटी अपनी साथी चींटियों से कहती है कि चलो चलो हम सब अपने बिल में जाकर छिप जाएं, कहीं हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का काफिला हमें अपने पैरों से कुचल न डाले। और इस तरह वो सब अपने टीम लीडर की बात मानकर अपने बिल में छुप जाती है। इससे हमें टीम डिसिप्लिन का पता चलता है। हमें अपने ग्रुप लीडर की बात माननी चाहिए। जनाबे वाला एक और मिसाल पेश करता हूं। शहद की मक्खियां एक वेल डिसिप्लिन ग्रुप में रहकर शहद बनाने के प्रोजेक्ट पर काम करती रहती हैं। सब मिलकर अपने छत्ते की भी हिफाजत करती हैं, किसी को सताती नहीं। लेकिन हाँ, जब कोई उन्हें सताता है तो सब मिलकर मुकाबला करती और अपनी अहमियत को मनवा लेती। इससे हमें यह भी सबक मिलता है कि किसी पर जुल्म मत करो, अपने काम में लगे रहो। लेकिन अगर कोई तुम पर जुल्म करे तो उसे सहने के बजाय जालिम का डटकर मुकाबला करो। बच्चों में बचपन से ही जब टीम में रहकर काम करने की सोच पैदा हो जाती है तो वो इसी जज्बे से काम करते चले जाते हैं। स्कूल में खेल कूद के लिए टीम बनाई जाती है और उस टीम में रहकर बच्चे खुशी खुशी खेल में हिस्सा लेते हैं। उनका यही जज्बा उनके आने वाली जिंदगी में काम करता रहता है। हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों में मिलकर साथ खेलने, पढ़ने या रहने का सेहतमंद जज्बा पैदा करें। यूं तो घर परिवार भी हमारी एक टीम ही है और हमारे माँ बाप उस टीम के लीडर। ग्रुप या टीम बनाकर किसी भी मिशन पर काम करने की बड़ी ताकत है। इस तरह की ताकत के इस्तेमाल से मिला आउटपुट या नतीजा किसी चमत्कार से कम नहीं होता। हरफों से मिलकर अल्फाज बनते हैं, अल्फाजों से जुमले और जुमलों से जो तहरीर बनती है वो किसी कौम की तकदीर बनाने में बड़ा अहम रोल अदा करती है। एक अच्छे ग्रुप या टीम की ये खासियत होती है कि उसका हर मेंबर अपनी अहमियत को तरजीह देने के बजाय अपनी टीम को तरजीह देता है। फिर किसी एक मेंबर पर सारा बोझ भी नहीं पड़ता। एक बोझ को सब मिलकर उठाते हैं। दुनिया में जितने भी बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए जाते हैं उसमें एक पूरी टीम का ही कमाल होता है। हिंदुस्तान की आजादी की मिशन में किसी एक इंसान या तबके का ही रोल नहीं रहा।
بلکہ بہت سارے لوگوں نے اس میں اپنا اپنا کردار نبھایا۔ اب یہ الگ بات ہے کہ کچھ لوگ کتابوں میں چھپ گئے اور کچھ گمنامی کے اندھیرے میں چھپ گئے۔ ٹیم کے اندر رہتے ہوئے اگر کوئی ناکامی ہاتھ آتی ہے تو سب مل کر اس کو جھیل جاتے ہیں، اور اگر کوئی خوشی ملتی ہے تو سب مل کر اسے شیئر کر لیتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ٹیم ورک میں بڑی برکت یا ترقی ہوتی ہے۔ ایک گروپ یا ٹیم کے اندر ٹیم لیڈر یا کپتان کا بڑا اہم رول ہوتا ہے۔ زندگی ایک گونج کی طرح ہے، سبھی مل کر اس گونج کو بناتے ہیں۔ ایک اچھا ٹیم لیڈر یا ایک کپتان اپنی ٹیم کے ممبرز کو بہت عزت یا اہمیت دیتا ہے۔ وہ اپنی ٹیم کے ہر ممبر کی پریشانی یا اس کی ضرورتوں کا خیال رکھتا ہے۔ ناکامی کی حالت میں ان سے ناراض نہیں ہوتا، انہیں ہمت بڑھاتا ہے۔ ایک اور مثال لیتے ہیں۔ بھارت کے ذریعے چاند پر اسپیس کرافٹ بھیجنے کا مشن چل رہا تھا۔ بھارت کی موجودہ پردھان منتری سائنٹسٹوں کے ساتھ اسپیس لیب میں موجود تھی۔ اپنی مشن کے آخری لمحے میں اسپیس کرافٹ اپنی مشن سے بھٹک گیا۔ وہاں پر موجود سارے سائنٹسٹ مایوسی میں گم ہو گئے۔ سائنٹسٹوں کی ٹیم کے لیڈر تو پھوٹ پھوٹ کر ہی رونے لگے۔ اس وقت پردھان منتری نے سارے سائنٹسٹوں کی ہمت بندھائی، ان کو ڈھارس بندھایا۔ ڈھارس بندھانے کی اس بوٹی نے اسپیس مشن کے ان سارے سائنٹسٹوں میں آگے مشن جاری رکھنے کا حوصلہ بنائے رکھنے میں مدد دی۔ APJ عبد الکلام اپنی لیب میں اپنے سائنٹسٹوں کی ٹیم کے ساتھ کام میں مگن تھے۔ اچانک ایک سائنٹسٹ کے گھر سے فون آتا ہے، اس کی بیوی کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ وہ سائنٹسٹ APJ عبد الکلام سے چھٹی مانگتا ہے۔ جس پروجیکٹ پر وہ کام کر رہا تھا وہ ابھی ادھورا تھا۔ کلام اس سے کہتے ہیں کہ وہ 1 گھنٹے کے بعد چلا جائے۔ کلام کی اس بات کو سن کر وہ سائنٹسٹ دوبارہ اپنے کام میں بزی ہو جاتا ہے۔ وہ اپنے کام میں اتنا مگن ہو جاتا ہے کہ وہ 1 گھنٹے بعد گھر جانا بھول جاتا ہے۔ جب وہ شام کو اپنے گھر پہنچتا ہے تو اس کی بیوی اس کو بتاتی ہے کہ کلام صاحب ان کے گھر پر آئے اور اپنی کار میں بٹھا کر ان کو ڈاکٹر کے یہاں لے گئے اور پھر خود اسے گھر چھوڑ کر گئے۔ وہ سائنٹسٹ حیران رہ گیا۔ یہ ایک اچھی مثال ہے اپنی ٹیم ممبرز کو موٹیویٹ کرنے کی۔ جس ٹیم کے کپتان میں ایسا جذبہ پایا جائے وہ ٹیم کیوں نہ ہمارے دیش کو ایک بہترین میزائل سسٹم یا ایٹم بم نہ دیتی۔ اس کے الٹے اگر کسی ٹیم کا کپتان یا لیڈر اپنے ٹیم ممبرز کو موٹیویٹ کرنے کے بجائے انہیں برا بھلا کہے یا اپنی ایگو میں رہتا ہو، ان سے دوری بنائے رکھتا ہو، وہ ٹیم یا گروپ پروڈکٹیو نہیں رہ پاتا۔ ہمارا اسکول یا کالج بھی ایک ایجوکیشنل گروپ یا ٹیم ہی ہوتی ہے۔ اس گروپ میں ماں باپ سے لے کر ٹیچر، پرنسپل، یہاں تک کہ بچے بھی شامل ہیں۔ اگر کہیں پر بھی کمزوری رہ جاتی ہے تو اس کا اثر ساری ٹیم پر پڑتا ہے۔ اگر کسی ایسے گروپ کا کپتان یا لیڈر یا پرنسپل سبھی کا دل جیت کر اپنی گروپ کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتا ہے تو وہ کالج یا ٹیم ترقی کی بڑی سے بڑی سیڑھی پر چڑھتی چلی جاتی۔ اس کو یوں بھی سمجھ لیجیے کہ جب ہم کسی جہاز کو
एक साथ लेकर चल रहे हैं तो उसके कप्तान को चाहिए कि अपनी टीम के सभी मेंबरों का पूरा पूरा ख्याल रखे और मेंबर्स को भी ये चाहिए कि वो अपने कप्तान और अपनी मिशन के लिए दिलो जान से काम करें। यही है एक अच्छी टीम की कामयाबी की कुंजी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।